अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही मज़े की कहानी लाई हूँ जिसका नाम है हासद का अंजाम। बच्चों, बादशाह का दरबार लगा हुआ था। अमीर, वज़ीर, खादम सब हाज़िर थे। बादशाह की नज़र सारे दरबारियों पर से गुज़रती हुई एक अजनबी चेहरे पर पड़ी। बच्चों, ये एक देहाती किसान था जो शाही बावर्ची खाने के हुक्म पर गांव से ताज़ा सब्जियां, ताज़ा फल, खालिस दूध, मक्खन और शहद लेकर आया था। किसान सब लोगों के पीछे दरवाजे की चौखट पर बैठा हुआ हैरत से दरबार के दरो दीवार और नक्शो निगार को देख रहा था। उसके चेहरे पर जो सादगी और भोलपन था वो बादशाह को बहुत अच्छा लगा। शाही महल और दरबार में ऐसी सादगी उसे कहीं नज़र नहीं आती थी। उसने हुक्म दिया कि किसान को आगे बुलाकर तख्त के नज़दीक जगह दी जाए। बच्चों, बादशाह ने उससे बातें की तो उसका बेतकल्लुफ़ और बेसाख्ता अंदाज़े गुफ्तगू भी उसे बेहद पसंद आया। किसान की बातें असलियत और पुरखलूस से पुर थीं। जो उसके दिल में था वही उसकी ज़ुबान पर था। बादशाह उससे बहुत मुतासिर हुआ। उसने उसे इनाम कराम से नवाजा और हुक्म दिया कि आइंदा शाही बावर्ची खाने का सारा सामान उसी से मंगवाया जाए और वो जब भी आए उसे बादशाह के पास ज़रूर लाया जाए। बच्चों, इस तरह किसान का दरबार में आना जाना हो गया। वो जब भी आता बादशाह बाकी सबसे गाफिल होकर उसकी बातों में गुम हो जाता और हमेशा उसे इनाम देकर रुखसत करता। ये देखकर दरबारी किसान से जलने लगे और ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म के दिल में तो सख्त हसद पैदा हो गया और उसने दिल में ही ठान ली कि वो बादशाह को किसान से बज़्ज़न करके ही रहेगा। बच्चों, वज़ीर बहुत चालाक और मक्कार आदमी था। एक रोज़ जब किसान गांव से आया तो वो बड़ी खंदा पेशानी से आगे बढ़ा और उसे गले लगा लिया। उसने उसकी बहुत तारीफ़ की और बताया कि बादशाह की तरह वो भी उसकी बातों का बहुत गर्विदा है। बच्चों, उसने कहा कि बादशाह सलामत के आने में अभी देर है। मुझे खुशी होगी कि अगर तुम मेरे यहाँ चलो और खाना मेरे साथ खाओ। किसान सादा आदमी था, उसने फ़ौरन मान लिया। वज़ीर किसान को अपने महल ले गया जिसकी शान शौकत और ज़िबाइश और आइश देख कर किसान की आंखें फटी की फटी रह गईं। वज़ीर ने उसके आगे मुख्तलिफ़ किस्म के खाने लगवा दिए। साथ ही उसने बावर्ची को हदायत भी कर दी कि जिस खाने को किसान ज़्यादा खुशी से खा रहा हो उसमें किसी बहाने से लहसुन की मिकदार ज़्यादा बढ़ा दे। चुनाचे बावर्ची थोड़ी थोड़ी देर में चक्कर लगाता रहा और जब उसने देखा कि किसान एक खाने को ज़्यादा शौक़ से खा रहा है तो एक कटोरी में लहसुन की चटनी लेकर आया और किसान की प्लेट में डालते हुए कहा, लीजिए, अब देखिए इसकी लज्जत कितनी बढ़ गई है। बच्चों, खाने के बाद किसान को बावर्ची और चंद मुलाजमों के साथ बातों में लगाकर चालाक वज़ीर खुद बादशाह के पास जा पहुंचा और कुछ देर इधर उधर की गुफ्तगू करने के बाद बताया कि आज किसान भी गांव से आया हुआ है। बादशाह बहुत खुश हुआ और उसे पेश करने का हुक्म दिया। वज़ीर फ़ौरन तामील के लिए उठा मगर जाते जाते उसने बादशाह से अलहदगी में कुछ खुसर फुसर की। उसने कहा, बादशाह सलामत, मैं अभी किसान को हाज़िर करता हूँ मगर आज मैंने उसे बावर्ची से एक ऐसी बात करते हुए सुना है कि समझ में नहीं आ रहा कि आपसे अर्ज़ करूँ या ना करूँ। बादशाह ने कहा, वज़ीर, ज़रूर हमें बाखबर किया जाए। वज़ीर ने कहा, किसान कह रहा था कि बादशाह सलामत के मुझ पर बहुत से एहसानात हैं मगर एक मुश्किल है कि उनके मुंह से बड़ी नागवार बू आती है और मेरे लिए उनके पास बैठना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये कहकर वज़ीर फ़ौरन अपने महल की तरफ चल खड़ा हुआ और किसान से कहा, चलो, बादशाह सलामत तुम्हें याद कर रहे हैं। जब वो किसान को साथ लेकर निकलने लगा तो अचानक ठठक कर बोला, ओहो, ये तो बहुत बड़ी गलती हो गई। तुम्हारे मुंह से लहसुन की बू आ रही है और मुझे मालूम है कि ये बू बादशाह सलामत को सख्त नापसंद है। किसान ये सुनकर बहुत घबराया मगर मक्कार वज़ीर ने कहा, चलो अब ऐसा करो कि मुंह पर रुमाल रख कर जाओ और बात करते हुए हरगिज़ उसे मुंह से हटने न देना। वज़ीर ने उसे एक बड़ा रुमाल मंगवा दिया और भोला भाला किसान उसे मुंह पर रखे दरबार में दाखिल हुआ। बच्चों, बादशाह ने जब से वज़ीर की बात सुनी थी मिजाज बहुत गुस्से वाला था। बादशाहों की यही तबीयत होती है कि ज़रा सी बात पर खुश हो जाते हैं और ज़रा सी बात पर बदगुमान हो जाते हैं। अब जो सामने देखा कि किसान मुंह पर रुमाल रखे हुए आ रहा है
تو بادشاہ کو اور زیادہ غصہ آ گیا۔ اس کو یقین ہو گیا کہ وہ اس کے منہ کی بو سے بچنے کے لیے ناک ڈھانپ کر آیا ہے۔ اس نے سوچا کہ نیچ آدمی کو عزت بخشنے کا یہی نتیجہ ہوتا ہے۔ غصہ تو اس قدر تھا کہ فوراً اس کا سر قلم کروا دینے کا ارادہ کیا، مگر پھر خیال آیا کہ اس طرح رعایا میں بادشاہ کے ظلم و ستم کے قصے مشہور ہونے لگتے ہیں۔ چنانچہ اس نے یہ ارادہ ترک کیا اور منشی کو بلوا کر اس کے کان میں کچھ کہا۔ کسان اور وزیر دونوں قریب آ کر آداب بجا لائے۔ بادشاہ کسی ناخوشی کا اظہار کیے بغیر کسان سے اچھی طرح پیش آیا۔ ذرا سی دیر میں منشی ایک شاہی فرمان لے کر آیا۔ بادشاہ نے یہ فرمان کسان کو دیتے ہوئے کہا، تمہارے گاؤں کے قریب ہی فلاں شہر کا حاکم ہمارا نمائندہ ہے۔ یہ فرمان اس کے پاس لے جانا اور اپنا انعام وصول کر لینا۔ کسان نے بڑے ادب سے یہ فرمان وصول کیا اور دربار سے نکل آیا۔ بچوں، مکار وزیر حاسد ہونے کے علاوہ بہت لالچی بھی تھا۔ اسے ایک طرف اس بات پر حسد ہوا کہ اس کی ساری چال بازی کے باوجود بادشاہ کسان سے ناراض نہیں ہوا، بلکہ اپنے دستور کے مطابق اسے انعام سے بھی نوازا، اور دوسری طرف لالچ نے اس کے دل میں یہ خیال پیدا کیا کہ کسی طرح یہ انعام کسان سے ہتھیا لیا جائے۔ اسے دربار کا یہ طریقہ معلوم تھا کہ اس قسم کے فرمانوں میں عموماً کسی کا نام نہیں ہوتا، بلکہ شاہی حکم فرمان لے جانے والے کے بارے میں ہی ہوتا ہے۔ تھوڑی ہی دیر میں وزیر بھی دربار سے رخصت ہو کر باہر آ گیا اور کسان سے ملا۔ اس نے کسان سے کہا، دیکھا آج میری نصیحت پر عمل کر کے تمہیں کتنا فائدہ ہوا۔ اگر تم منہ پر رومال نہ رکھتے اور بادشاہ کو لہسن کی بو آ جاتی تو تمہیں الٹا انعام کی بجائے سزا ملتی۔ سادہ لوگ کسان نے واقعی اسے اپنا محسن سمجھ کر اس کا شکریہ ادا کیا۔ ذرا دیر رک کر وزیر نے کہا، اب میں تمہیں ایک اور مشورہ دیتا ہوں۔ جس حاکم کے پاس تمہیں بھیجا گیا ہے وہ بڑا ظالم اور سخت گیر ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ اس کے دربان تم جیسے دیہاتی کو دربار میں پہنچنے ہی نہیں دیں گے، اور کوئی نہ کوئی تم سے یہ فرمان چھین کر خود انعام وصول کر لے گا، بلکہ مجھے تو تمہاری جان کا بھی خطرہ نظر آ رہا ہے۔ کسان یہ سن کر ڈر گیا اور پوچھا، تو پھر آپ کا کیا مشورہ ہے؟ وزیر نے کہا، دیکھو میں ان درباروں سے اچھی طرح واقف ہوں، اگر تم پسند کرو تو میں تمہیں 500 درہم یہیں دے دیتا ہوں۔ یہ فرمان مجھے دے دو، میں خود اس انعام کی وصولی کا بندوبست کر لوں گا۔ کسان نے یہ سن کر اطمینان کا سانس لیا۔ حاکم کے دربار میں جانے سے اسے ایک انجانا سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے لیے 500 درہم بہت بڑی چیز تھے۔ چنانچہ اس نے وزیر کی بات مان لی اور درہم لے کر ہنسی خوشی اپنے گاؤں چلا گیا۔ بچوں، اب چالاک وزیر فرمان حاصل کر کے بہت خوش ہوا تھا اور جلد سواری کا انتظام کر کے اس شہر کے حاکم کے پاس پہنچا۔ حاکم وزیر کو جانتا تھا، اس لیے بہت اچھی طرح پیش آیا اور وزیر کے ہاتھ سے شاہی فرمان لے کر کھولا۔ اس کو پڑھتے ہی حاکم کا رنگ اڑ گیا اور ماتھے پہ پسینے کے قطرے نمودار ہو گئے۔ لکھا تھا، جوں ہی یہ فرمان تمہیں پہنچایا جائے، فوری طور پر لانے والے کا سر قلم کر کے ہمیں تعمیل کی اطلاع دو۔ وزیر کو معلوم ہوا تو بہت گھبرایا۔ اس نے کوشش کی کہ حاکم کو رشوت دے کر کہیں روپوش ہو جائے، لیکن حاکم نے کہا کہ میں برے دربار میں فرمان وصول کر کے کھول چکا ہوں، اب اگر بادشاہ کے حکم سے سرتابی کرتا ہوں تو بادشاہ خود میرا سر قلم کرا دے گا۔ چنانچہ اس نے فوراً جلاد کو بلایا اور وزیر کا سر اڑا دیا گیا۔ بادشاہ کو اطلاع ملی تو وہ حیران ہوا کہ کسان کی جگہ وزیر اس کا فرمان لے کر کیسے حاکم کے پاس پہنچ گیا۔ اس نے کسان کو بلوایا اور جب سارا قصہ معلوم ہوا تو اسے وزیر کی مکاری پر بہت غصہ آیا۔ اس نے کسان کو مزید انعام و اکرام سے نوازا اور کہا، حسد کا یہی انجام ہونا چاہیے۔ پیارے بچوں، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔